अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम गुलाम मुर्तज़ा है, आपको खुश आमदीद कहते हैं प्रोग्राम में फैसला हक आपका। बहुत सारे शहरों से होते हुए अब हम पहुँचे हैं हवेली लखा में, और ये हवेली लखा वो इलाका है जो तिपालपुर से हवेली लखा जाता है और उसके बाद फिर चिश्तियाँ की तरफ जाता है और मंचनाबाद की तरफ रास्ता जाता हुआ आगे मुल्तान या बावलपुर या बावल नगर की तरफ निकलता है। तो हमने इसकी डायनामिक समझने के लिए हम यहाँ पर रुके हैं, तो हैरान कुन हद तक हमें कुछ ऐसे हकायक मिले कि है जिसने ये समझाया कि पाकिस्तान की जो पॉलिटिकल डायमेंशंस हैं, ये डायनामिक्स हैं, वो कितनी डाइवर्स हैं। ये मियां मंजूर अहमद वट्टू साहब जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पंजाब के सदर थे, ये उनका हलका था, अब वो फिर से कैंडिडेट हैं। यानी हम अब पहुँचे हैं अब के NA 144 के, और जिन जहाँ पर दो सूबाई असम्बली की सीटें हैं, PP 186 और PP 185। मियां मुईन वट्टू साहब मुस्लिम लीग नून के, 2013 में उन्होंने यहाँ पर अक्सरियत हासिल की थी और वो कौमी असम्बली में गए थे। खुरम जहांगीर जिनका ताल्लुक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से था, वो गए थे सूबाई असम्बली में पंजाब की, और इफ्तखार छच्छर नून लीग से जिनका ताल्लुक था वो पहुंचे थे सूबाई असम्बली की नशिस्त जीतने के बाद। पहले इसका जो नाम था वो NA 147 हुआ करता था और सूबाई असम्बली की नशिस्तें थी PP 192 और 93। जो यहाँ की मजमूई तौर पर डायनामिक्स है उस पर जाने से पहले ज़रा बात कर लेते हैं कि यहाँ के कैंडिडेट कौन कौन से हैं। तो जो NA 144 है, यहाँ पर मजमूई तौर पर 14 उम्मीदवारों के दरमियान मुकाबला है, लेकिन बड़ा मुकाबला नून लीग और आज़ाद उम्मीदवार, यानी यूँ कहिए कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उम्मीदवारों में आज़ाद उम्मीदवार और मुस्लिम लीग नून के दरमियान में ही है। PTI का यहाँ पर कोई कैंडिडेट नहीं है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ये सीट खाली रखी है। ताहम NA 143 से मियां मंजूर वट्टू साहब यहाँ पर हैं और साथ में नून लीग के मुईन वट्टू साहब, इन दोनों का मुकाबला यहाँ पर सख्त दिखाई दे रहा है। इसी तरह PP 185 की बात करें तो यहाँ पर मजमूई तौर पर तकरीबन 22 उम्मीदवार हैं, PP 186 में 18 उम्मीदवार मद्दे मुकाबिल हैं। नून लीग के अराई फैमिली से ताल्लुक़ रखने वाले इफ्तखार छच्छर जो कि पहले PP 185 से जीत चुके हैं वो हैं, और उनके मद्दे मुकाबिल हैं PTI की रुबीना शाहीन वट्टू साहिबा जो कि मंजूर वट्टू साहिबा साहब की दुख्तर हैं, यानी उनकी बेटी हैं। इसके अलावा जो नून लीग के PP 186 है नूरुल अमीन नासिर साहब जो कि मुईन वट्टू साहब के भतीजे हैं जो पहले से यहाँ सीट जीत चुके हैं। PTI के खुरम जहांगीर वट्टू साहब हैं, साबिक MP हैं, उनसे भी बात करेंगे हम, और वो मंजूर अहमद वट्टू साहब के बेटे भी हैं। मजहबी वोट भी यहाँ पर है, वो इन्फ्लुएंस करता है। मलिक गजनफर तहरीक लब्बैक या रसूलुल्लाह, उनका भी कुछ वोट है लेकिन बहुत ज़्यादा टिल्ट के अंदर नहीं है। मियां मंजूर अहमद वट्टू साहब जो है वो ख़ास आम शख्सियत हैं, साबिक वज़ीर आला पंजाब रह चुके हैं, वफाकी वज़ीर रह चुके हैं, स्पीकर रह चुके हैं पंजाब असम्बली के। मुल्की सियासत में इनको जोड़ तोड़ का माहिर तसव्वुर किया जाता है। जो पाकिस्तान की सियासत है या ख़ास तौर पर जो पंजाब की सियासत है, जो मोहरे हैं उनको इस्तेमाल करने का खासा फ़न जानते हैं, उनसे हम बात करेंगे। मुस्लिम लीग जुनेजो ग्रुप का ये हिस्सा रहे, फिर उसके बाद इन्होंने अपना उसी में जिनाह ग्रुप बनाया, उसमें रहे, 2008 में पीपल्स पार्टी को ज्वाइन किया, पंजाब के पार्टी सदर रहे, लेकिन उसके बाद फिर पार्टी डावाडोल होती हुई और अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की पोजीशन पंजाब की आपके सामने है। 2013 के इलेक्शन में मियां मंजूर वट्टू साहब यहां से हार गए थे। अब मजमूई तौर पर यहां पर देखें तो दूसरे जो मुईन वट्टू साहब हैं वो एक मरतबा MP रह चुके हैं, एक मरतबा MNA रह चुके हैं। इससे पहले कि मैं मुईन वट्टू साहब के बारे में कुछ और प्रोफाइल बताऊँ, कुछ और चीज़ें बताऊँ, पहले ज़रा यहाँ की डायनमिक्स से मुतालिक एक रिपोर्ट देख लीजिए, फिर उसके बाद दोबारा वापस आता हूँ। NA 144 ओकाड़ा 4 हवेली लखा, इस हलके में कुल रजिस्टर्ड वोटर्स की तादाद 4,31,948 है, जिसमें खवातीन वोटर्स की तादाद 1,84,930 है और मर्द वोटर्स की तादाद 2,47,018 है। इस हलके में कुल पोलिंग स्टेशंस की तादाद 341 है, जिनमें 75 खवातीन के लिए और 75 मर्द वोटर्स के लिए है, जबकि 191 मुश्तरका पोलिंग स्टेशंस हैं। इस हलके में असल बड़ा और कांटेदार मुकाबला आज़ाद उम्मीदवार पीपल्स पार्टी पंजाब के साबिक सदर और इस इलाके की मारूफ शख्सियत मियां मंजूर वट्टू का नून लीग के साबिक MNA मियां मुईन खान वट्टू के साथ ही मुतवक्के है। रिपोर्ट आपने मुलाहिज़ा की मुईन वट्टू साहब की, जो कि एक बार MPA और एक बार MNA की सीट हासिल कर चुके हैं। 2008 में
منظور وٹو صاحب کو معین وٹو صاحب نے مل کر الیکشن لڑا تھا، لیکن 2013 میں وہی مخالف تھے ایک دوسرے کے، اور اس کے بعد پھر معین وٹو صاحب جیت گئے تھے اور منظور وٹو صاحب ہار گئے تھے۔ منظور وٹو صاحب اسے دھاندلی زدہ الیکشن قرار دیتے ہیں، اور وہ بتاتے ہیں، وہ ریزن بتاتے ہیں کہ وہ اس وجہ سے ہارے ہیں۔ کیا کہتے ہیں وہ بھی ہم آپ کو مزید آگے انٹرویوز بتایا تھے۔ جو برادریاں ہیں وہ مجموعی طور پر چشتی فیملی یہاں پر بڑی ہے، دیوان صاحبان کی، اس کے علاوہ لادو کے ہیں، ارائی برادری اور پٹھان برادری، یہ بڑی برادریاں ہیں یہاں کی جو سوئنگ فیکٹرز بناتی ہیں اور جو چینج کرتی ہیں حالات کو۔ ایک بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد پھر چلیں گے عوام کے درمیان میں۔ شیر جیتے گا کیوں؟ کیونکہ انہوں نے کام جیتے نے، کیوں بٹو نے کالج بنایا ہے۔ بیٹا کون جیتے گا یہاں سے؟ ہم تو جی منظور بٹو کو جتانے کے لیے جتوا کس کو رہے ہیں؟ ویلی لکھا ویلکھ ان شاء اللہ شیر کو جتا ہے، منظور بٹو کو۔ میاں منظور بٹو کو کام کیا ہے، منظور بٹو نے کام کیا ہے۔ شیر کیوں؟ بات دل میں ہے شیر، کام کیا انہوں نے اس وجہ کام۔ ہاں جی ہلکے میں، یہ تو آپ کا سارا سڑک بنا کے سارے گھر نیچے بنی ہے جی، اجرا روڈ بنا ہے، گھر نیچے ہو گئے؟ گھر نیچے نہیں ہے، گھر اوپر ہی ہے۔ ارے گھر نیچے دیکھ کے دینا ووٹ کو شیر کو۔ کی پلان ہے، کینو جتانا ہے اتوں حویلی لکھا تو؟ جن کہو گے جتا اسی دسو، کینو جتا جن کہو گے جتا اسی دسو۔ ایسا نے شیر جیتے، شیر جیتے گا کیوں بھائی؟ کون جیتے گا؟ ایسا کہنے شیر جیتے گا، شیر جیتے گا کہاں سے جی؟ منظور بٹو صاحب نہیں جی، کچھ بھی ہو سکتا ہے جی، مشکل ہے مقابلہ جی، مقابلہ مشکل ہے جی، بہت مشکل ہے۔ پاس آپ کے پاس میاں منظور بٹو صاحب ہیں، اور ہم نے تو کس کو جتانا ہے؟ انشاءاللہ منظور بٹو کو جتائے، منظور بٹو کیوں جی؟ آپ بالکل میاں منظور بٹو کو جتانا ہے۔ کیوں سر، کس کو جتانا بیٹا؟ ہم نے نون لیگ کو، نون لیگ کو جتانا ہے کیوں بھائی؟ شیر جیتے گا، شیر جیتے گا۔ کرپشن کی ہے، اتنی کرپشن کی ہے ہمارا ہیڈ سلیمان کی کا تقریباً، یہ کام کی بات چھوڑے، اصل میں انہوں نے جتنی میگا کرپشن کی ہے نا، ان کی بات نہیں کہتے، ان کو پتا ہے۔ منظور بٹو کو، منظور بٹو کو کیوں؟ عمران خان کا ساتھ دے رہا ہے، عمران خان کی وجہ سے آپ نے دینی ہے منظور بٹو؟ ہاں جی ہاں جی، اس کی ٹکٹ نہیں ویسے انہوں نے لی؟ نہیں، اس کے بیٹے اور بیٹی نے لی ہے۔ تو آپ سارا سارا ووٹ دو بیٹا بیٹی اور پوری فیملی کو دیں گے؟ ہاں جی۔ آپ کو یہ نہیں سمجھ آتی کہ پوری فیملی پوری ساری بیچ میں چلے گی، کسی اور کو موقع نہیں دیا انہوں نے؟ تو وہ تو کوئی بھی نہیں دے رہا، پہلے جو سیاست دان ہے وہی تو ہیں۔ کس کو جتوا رہے ہیں ویلی لکھا سے؟ انشاءاللہ عمران خان کو، عمران خان کا تو کینڈیڈیٹ ہی کوئی نہیں ہے، سب بن جائیں گے۔ منظور بٹو صاحب کو جتوا رہے کہ معین بٹو کو؟ منظور بٹو جیتے گا۔ کیسے؟ ووٹ سے کیسے جیتے گا؟ ووٹ سے جیتے گا، ووٹ سے جیتے گا۔ معین بٹو کو کیوں نہیں ووٹ دینا؟ اس کو بھی دیں گے، اس کو بھی دیں گے، چار ووٹ ہیں، دو ان کو دے دیں گے، دو ان کو دے دیں گے، مکس کر کے دیں گے، مکس کر کے دیں گے۔ کیا پلان ہے، کس کو جتوا رہے ہیں، کیا باتیں ہوتی ہیں عوام میں بیٹھ کے؟ مجھے تو پتا نہیں سر، نواز شریف کو زیادہ ووٹ دے رہے ہیں، ادھر بیٹھتے ہیں ویٹ کرتے ہیں کٹنگ کے لیے، تو لوگ کیا باتیں کرتے ہیں سر؟ آپس میں گفتگو کرتے رہتے ہیں۔ تو پھر کیا زیادہ کیا، کوئی کس کی طرف جاتا ہے بات؟ نواز شریف کو جاتا ہے جی، نواز شریف کو جاتا ہے۔ سر آپ کٹنگ کروا رہے ہیں، کیا پلان ہے، کس کو جتوا رہے ہیں ویلی لکھا سے؟ سوری میں نا گورنمنٹ سرونٹ ہوں۔ اچھا، نو کمنٹس آن اٹ۔ گورنمنٹ سرونٹ کی وجہ سے آپ نہیں دینا چاہ رہے؟ نو، لیکن ویسے ہوتا ہے ٹرینڈ نا، ٹرینڈ کی بات کو کیا نظر کیا آ رہا ہے، آپ اپنا نہ بتائیں لیکن لوگوں کو تو بتا دیں۔ نو کمنٹ۔ اچھا ویلی لکھا جتوانا کنوں ہے؟ شیر ہی جیتے گا جی، جتور معین بٹو یا منظور بٹو؟ معین، منظور بٹو نہیں، وہ آدھی جگہ تو آدھی جگہ جن نصیب چنگے نو جیت جاوے گا۔ کنوں جتوانا ویلی لکھا تو؟ ویلی لکھا شیر نو جتانا، شیر نو جتاؤ گے کیوں جی؟ کنوں جتاؤ گے؟ منظور بٹو کو، منظور بٹو کو جتاؤ گے؟ منظور بٹو جیتے گا، ٹھیک ہے جی، منظور بٹو جتاواں گے۔ منظور بٹو جتاؤ گے؟ میرے کہنے تے نہیں کرنا کوشش، اور جی تسی کہندے تے، میرے کہنے تے نہیں کرنا، منظور بٹو کیوں جی؟ چاچا جی زندہ باد، منظور بٹو دینا آزاد امیدوار، کیا ہو اپنے اس حویلی لکھا سے؟ حویلی لکھا سے کس کو جتاؤ؟ بٹو جیتے گا انشاءاللہ۔ کیوں منظور بٹو؟ انہوں نے کام کیا حویلی لکھا کے، زیادہ تر موسٹلی کام، سارے لوگ تعریف کر رہے ہیں سڑک کی، سڑک بنا، کوئی کیا سڑک بنی ہوئی ہے دیکھ لیں، جتنا بجٹ آیا کمزور سڑک بنی ہوئی، پانچ جگہ پہ انہوں نے آپ خود ہی کھڈے ڈال دیے ہیں، وہ بنوائی ہے، گھر نیچے ہو گئے، جا کے دیکھیں سارے گھر نیچے ہو گئے ہیں، تقریباً چھ چھ فٹ نیچے ہو گئے ہیں سڑکیں۔ اپنے ویلی لکھا تو کینوں جتوا رہے ہو؟ زندہ اللہ دا حکم ہویا جی، وہ تو ہونا ہے، پر تانوں کی لگتا ہے کیڑا جیتے گا؟ اسی تے دلچسپی کدی نہیں لئی، بالکل نہیں لئی، ووٹ نہیں دینا؟ نہیں ووٹ دیواں گے جی،
चलो दसो मियां मंजूर वट्टू नूं देणा के मुईन वट्टू नूं देणा नहीं मियां मंजूर नूं देसा के ठीक है बंदा ठीक है ठीक हो ये या ना हो ये लेकिन देना मियां मंजूर मियां मंजूर नूं क्या प्लान है हवेली लखा से किसको जितवाना हां मियां मुईन नून लीग हां जी नून लीग शहर में भाई उन्होंने काम भी बहुत अच्छा किए नू क्या क्या नवाशी ने बहुत काम किया ये तो आप हां मुईन साहब ने मुईन साहब ने जो सड़कें बनवाई है गलियां बनवाई हैं और माशाल्लाह बहुत काम कराया है जोर बट्टू ने कॉलेज बनाया है स्कूल बनाया है हां स्कूल बनाया है अस्पताल बनाया है गैस लियांदा तो आपने हवेली लखा से जितवाना किसको है मियां मुईन खान बट्टू है बहुत ज्यादा है बहुत अच्छे काम किए उन्होंने बड़े काम गलियों मोहल्लों में बड़े काम किए हैं चले मैं खा लेने मेरे दस भी तेरे इलाके जो किन्ने जितना मेरे इलाके जो वो जुचेगा कड़े ईमानदार होगा कड़ा ईमानदार ईमानदार कड़े नवा आवेगा नवा कौन है नवा गए दो पार्टियां गई हैं जी इन्हें गरीबों ने खत्म कर दिया हर किसी ने खत्म कर दिया हर किसी रोड तो बिल्कुल खाली है रोड कितनी बढ़िया बनाती थी रोड तो बन गया गरीब रोजी तो बहुत तंग है रोजी तो तंग है रोजी तंग जी बाहर ने मुल्क ने रजा दिता गरीब तंग है ਇੱਥੇ ਸ਼ੇਰ ਹੀ ਜਿੱਤੇਗਾ ਸ਼ੇਰ ਜਿੱਤੇਗਾ ਆ ਸ਼ੇਰ ਹੀ ਜਿੱਤੇਗਾ ਕਿਉਂ ਕਿ ਲੋਕੀ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਨੇ ਨਹੀਂ ਲੋਕੀ ਕਿਉਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਨੇ ਸ਼ੇਰ ਜਿੱਤੇ ਹੀ ਜਿੱਤੇ ਬੇਟਾ ਕੌਣ ਜਿੱਤੇਗਾ ਯਹਾਂ ਸੇ ਹਮ ਤੋ ਜੀ ਮਨਜ਼ੂਰ ਵੱਟੂ ਕੋ ਜਿਤਾਨੇ ਕੇ ਲਈ ਹਮ ਤਿਆਰ ਹੈ ਬਿਲਕੁਲ ਪੀਟੀਆਈ ਕੀ ਵਜ੍ਹਾ ਸੇ ਕਿ ਮਨਜ਼ੂਰ ਵੱਟੂ ਸਾਹਿਬ ਕੀ ਵਜ੍ਹਾ ਸੇ ਵੱਟੂ ਸਾਹਿਬ ਕੀ ਵਜ੍ਹਾ ਸੇ ਕਿਉਂ ਜੀ ਆਪ ਬਿਲਕੁਲ ਵੱਟੂ ਸਾਹਿਬ ਕੀ ਵਜ੍ਹਾ ਸੇ ਵੱਟੂ ਸਾਹਿਬ ਕੋ ਜਿਤਾਏਗੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਕੋ ਜਿਦਰ ਮਰਜ਼ੀ ਪਾਰਟੀ ਮੇ ਹੋ ਜੀ ਬਿਲਕੁਲ ਕਿਉਂ ਭਾਈ ਆਪ ਵੱਟੂ ਸਾਹਿਬ ਕੋ ਮਨਜ਼ੂਰ ਵੱਟੂ ਸਾਰੇ ਮਨਜ਼ੂਰ ਵੱਟੂ ਵਾਲੇ ਆ ਬੇ ਵੱਟੂ ਵਾਲੇ ਕਿਉਂ ਜੀ ਨਹੀਂ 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 ਸ਼ੇਰ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਅਜ਼ੀਜ਼ ਹਾਂ ਜੀ ਮਨਜ਼ੂਰ ਵੱਟੂ ਸੀ ਲੈਂਦੇ ਅੱਡੇ ਦੀ ਇਹ ਤਾਲ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਬੇ ਜਾਵੇ 20 ਰੁਪਏ ਦੀ ਪਰਚੀ ਹਾਂਜੀ ਤੇ ਫੀਸ ਵੀ ਵੈਸੇ ਹੱਥ ਹੀ ਲੈ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਹਾਂਜੀ ਮਿਊਨਿਸਪਲ ਕਮੇਟੀ ਯਾਨੀ ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਨਾਲ ਲਾ ਲਓ ਆਹੀ ਮਰਜ਼ੀ ਨਾਲ ਲੈਂਦੇ ਇਹ ਠੇਕੇਦਾਰ ਇਮਰਾਨ ਜਵੇਦ ਚੌਹਾਨ ਅਦਨਾਨ ਹਬੀਬ ਨੇਪਾਲਪੁਰ ਹੈ ਤੇ ਕਿਧਰ ਜਾਣਗੇ ਸਾਰੇ ਪਰਚੀ ਹਾਂਜੀ ਨੂਨ ਲੀਗ ਵਾਲੇ ਨੇ ਸਾਰੇ ਜੀ ਅੱਛਾ ਜੀ ਹਾਂਜੀ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਵੋਟ ਹੀ ਦੇਣਾ ਵੋਟ ਕਿਵੇਂ ਦਈਏ ਸਾਡੇ ਕੱਪੜੇ ਲਾਮ ਨੂੰ ਤੁਲੇ ਹੋਏ ਨੇ ਤਾਂ ਅੱਛਾ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਆਉਂਦਾ ਹੈ ਰਿਕਸ਼ਾ ਡਰਾਈਵਰ ਹੋ ਜੀ ਸਾਰੇ ਰਿਕਸ਼ਾ ਉਹ ਤੂੰ ਦੱਸ ਲੈਂਦੇ ਨਾ ਕਿਉਂ ਭਾਈ ਤੂੰ ਵੀ ਰਿਕਸ਼ਾ ਡਰਾਈਵਰ ਜੀ ਬਿਲਕੁਲ ਸਭ ਦਾ ਇਹੀ ਹਾਲ ਹੈ ਹਾਂਜੀ शेर जो थोड़े कम कुम किए पर कम तो उन्होंने कराया तो गवर्नमेंट ने कराया ने पर एक तरह का जाते रहो तो कम तो करते नहीं मंजूर वट्टू को क्यों बस वो अच्छे काम करते हैं इसलिए जिताना है कि मियां मंजूर वट्टू क्यों मियां मंजूर वट्टू क्यों फेवरेट मियां मंजूर वट्टू इसलिए कि वो इलाके की शान है वो इस इलाके के लिए बड़े बड़े मेगा प्रोजेक्ट्स लेके आए हैं इन्होंने 10 साल इक्तदार में रहकर इलाके के लिए वो काम नहीं किए जो मियां मंजूर वट्टू ने किए शेर को वोट देंगे जी शेर को आप भाई मियां मंजूर वट्टू को दें क्यों वो बहुत अच्छे काम करते हैं मियां मंजूर वट्टू को मियां मंजूर वट्टू को क्यों जी उन्होंने बहुत सारे काम किए इधर मसलन कॉलेजेस स्टेडियम रोड बनवाए हैं वो गैस लेके आए हैं मुईन वट्टू ने भी काम किए कोई काम नहीं किया सड़कें बनी हुई नजर आ रही सड़कें बनी है उजरा उजरा रोड एक ही सड़क बनी है काफी ऊंची है लोगों के घरों में पानी दाखिल हो रहा है आप चले मैं आपको दिखाता हूँ क्यों जी किसको जितवाना है मंजूर वट्टू को क्यों जी काम बहुत किए मसलन डिग्री कॉलेज बनवाए उन्होंने अस्पताल बनवाया ठीक है लड़कियों का स्कूल बाहर था जो उन्होंने बाहर बैर वाला अंदर ले आया लड़कियां अंदर सन है स्कूल अंदर से लड़कियां वाला मैंने तो नवाज शरीफ को नवाज शरीफ को जितवाना है क्यों भी भाई किसको जितवाना है नवाज शरीफ को जितवाना है और कौन भाई जी भाई आप क्या कह रहे मंजूर वट्टू जिंदाबाद अच्छा जी क्यों जी जी उन्हें पौधा ही मियां मंजूर लाने वाला है हवेली अच्छा मैं देख रहा हूँ मुईन वट्टू साहब को साथ में डेरा है साथ में डेरा है तो फिर मैं कोई गलत हलके में तो नहीं आ गया कोर्ट में डेरा है वो जमालकोट में डेरा है उसका है उधर तो घर साथ में क्या महीने बाद आया यानी मंजूर वट्टू को जितवाना मंजूर वट्टू जितना होगा उन्हें कॉलेज बनाए नू स्टेडियम बनाए नू लड़कियां दा कॉलेज नहरा च मोगे टपा छड़े नू जी उन्हें वट्टू ने काम भी बहुत करवाया इस इलाके में वाकई काम करवाया उनके हैं बिल्कुल उनके हैं मोइन साहब ने कोई काम नहीं कोई काम नहीं काम करवाया बहुत गंदा काम हुआ हुआ है वट्टू साहब के बारे में बहुत ज्यादा चल रहा है कि एक दम रुझान हो गया आज भी एक बहुत बड़ी फैमिली वो पठानों की वो भी शामिल हो गई है चिश्ती भी शामिल हो गए हैं वो खरले दर हैं वो भी शामिल हो गए हैं राय हजरात हैं वो भी शामिल हो गए हैं काम किया है मंजूर वट्टू ने काम किया है और मुईन वट्टू ने हमारी सड़क बनवाई है लेकिन 6 फुट ऊंची बनवा दी है कहाँ है आपका घर उजरा रोड पे वही जो 5 फुट ऊंचा हो गया हाँ जी 5 फुट ऊंचा हो गया वो तो सारे घर ही नीचे हो गए सारे घर नीचे हो गए
पीपल्स पार्टी ने मेरे खिलाफ कैंडिडेट पुट किया तो मेरे बच्चों ने पीटीआई का टिकट ले लिया। पीपल्स पार्टी को छोड़ी? पीपल्स पार्टी जो है देखें पंजाब में प्रैक्टिकली देखा जाए तो वो नजर नहीं आ रही। नून लीग का बहरहाल यहाँ पर वोट बैंक तो है ना? बिलाशुबा नून लीग का वोट बैंक है। अभी क्या आपने काम कर लिया जिसकी बुनियाद पर आप वोट लेंगे? वो सड़कात की तामीर की मद में है, टफ टाइल के मद में है। हैसियत से क्यों लड़ रहे हैं? मेरे हलके के लोग जो हैं वो आज़ाद हैसियत में मेरे इलेक्शन को पसंद करते हैं और उन्होंने मुझे बहुत परसुएड किया। पार्टी से कमिटमेंट जो है वो बिलाशुबा बड़ी अहमियत की हमल है और वो होनी चाहिए, लेकिन आवाम के साथ कमिटमेंट जो है और अपने हलके के ख़ास तौर पे आवाम के साथ जो कमिटमेंट है उसकी अपनी जगह पर बड़ी इंपॉर्टेंस है। लेकिन सर पीपल्स पार्टी वैसे छोड़ी क्यों? पीपल्स पार्टी जो है वो मैंने छोड़ी नहीं थी, मैं तो आज़ाद हैसियत में इलेक्शन लड़ रहा था, तो पीपल्स पार्टी मैंने कोई बाज़ाब्ता तौर पे किसी वक्त भी मैंने उससे अलहदगी इख्तियार करने की बात नहीं की। मैं आज़ाद हैसियत में इलेक्शन लड़ रहा था और पीटीआई मेरे खिलाफ इलेक्शन कैंडिडेट उन्होंने पुट ना करने का फैसला किया और मुझे उन्होंने बताया कि हम इसलिए आपके खिलाफ कैंडिडेट नहीं लाना चाहते कि आपके हलकों में हमारे पास कोई काबिल ज़िक्र कैंडिडेट नहीं है। हमें दूसरी बात यह है, हमें इस बात का यकीन है कि आप जीत कर नून लीग के साथ तामन नहीं करेंगे, ये हमें यकीन है कि नून के साथ आप नहीं जा सकते। लेकिन मतलब जीतने के बाद प्लान है सर पीटीआई ज्वाइन करने का? नहीं, इलेक्शन जीतने के बाद जो है वो तो हालात के मुताबिक देखेंगे। अब मेरी अपनी पार्टी जिससे मेरा ताल्लुक रहा है उन्होंने मेरी आज़ाद हैसियत में इलेक्शन लड़ने पे मेरे खिलाफ उनकी सूबाई क़यादत ने कैंडिडेट पुट कर दिया है। मेरी अपनी सीट पे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने कैंडिडेट पुट कर दिया है और मैं समझता हूँ कि हमारी सूबाई क़यादत की कोशिश से ये हुआ है। मलिक शहजाद नौल है यहाँ जिनको उन्होंने कैंडिडेट बनाया, तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने मेरे खिलाफ कैंडिडेट पुट किया तो मेरे बच्चों ने पीटीआई का टिकट ले लिया और पीटीआई ने मेरे बच्चों को, मेरे बेटे खुर्रम जहांगीर खां को और हमारी बेटी रुबीना शाहीन को टिकट जारी कर दिए और मेरे खिलाफ अभी तक उन्होंने कैंडिडेट नहीं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मेरे खिलाफ़ कैंडिडेट ले आई है लेकिन पीटीआई मेरे खिलाफ अभी तक कैंडिडेट नहीं लाई, तो भाई ये है। अब नेचुरली ये सॉफ्ट कॉर्नर तो है ना सर, पीटीआई जो ज्वाइन करके यकीनन मतलब है, यकीनन जो है वो जो आपके साथ मुरव्वज़ करे उसके साथ आपको लिहाज और मुरव्वज करना पड़ती है। काम बहुत अच्छे हुए लेकिन मैंने वो हुजरा रोड देखा सर, वो 5 फुट ऊपर है, वो सारे घर नीचे बैठ गए हैं, वो 5 फुट ऊंचे बनाने की क्या लॉजिक है? वो हुजरा रोड जो है वो इब्तदाई तौर पे मेरी बनाई हुई हवेली हुजरा रोड जी जी। तो अब ये है कि अब ये वहाँ जो हुजरा शहर के अंदर की सड़क की बात आप कर रहे हैं ये कारनामा जो है वो वहाँ की लोकल क़यादत का है। 143 से भी आपने शायद कागजात नामजदगी जमा करवाए थे? 143 से कागजात नामजदगी जमा कराए थे लेकिन उस पर हम इलेक्शन कॉन्टेस्ट नहीं कर रहे। क्यों सर? वो इसलिए नहीं कर रहे कि पीटीआई मेरी सीट पे उसने बंदा खड़ा नहीं किया। अब वहाँ पीटीआई का टिकट है तो हम समझते हैं कि हमें वो उनको उनके खिलाफ इलेक्शन कॉन्टेस्ट। पीटीआई के पीटी आपके लिए और आप पीटीआई के लिए खासा अच्छा सॉफ्ट कारण रख रहे हैं, एक सीट एडजस्टमेंट वाली बात है ना। खुर्रम मंजूर भट्टू साहब हमारे साथ मौजूद है। खुर्रम साहब बहुत बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त का। मसाइल हमने आपके वाले साहब से डिस्कस किए, एक सबसे बड़ा सवाल जो उठ रहा है वो ये है कि पूरा पैनल ही फैमिली से क्यों है? देखिए जी, सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ जो है वो ये है कि हमने ये देखना है कि
کس کی خدمات ہیں، ٹھیک ہے؟ اس علاقے میں میاں منظور احمد بٹو صاحب نے پچھلے کوئی 45 سال سے ڈگری کالجز، کیڈٹ کالجز، ہاسپٹل، یہ ساری چیزیں ڈیولپ کی ہیں، ٹھیک ہو گیا جی؟ اب اس میں لوگوں کا ایک ٹرسٹ ڈیولپ ہو جاتا ہے ایک فیملی پہ۔ کون سے ایسے کام ہیں، زیادہ تر کام صوبے کی ذمہ داری ہوگی، ہیلتھ ایجوکیشن کے اوپر بہت زیادہ صوبے کی ذمہ، کیا ابھی پرابلمس ہیں رہنے والے؟ دیکھیں جی، ہمارا المیہ یہ رہا ہے کہ یہ صوبائی حکومتوں نے جو پچھلے 25 سال سے نون لیگ رہی ہے، انہوں نے اورنج ٹرین بنائی، میٹرو بنائی، انہوں نے موٹر ویز یہ وہ کر دیا۔ سب سے بنیادی کام پاکستان کا صاف پینے کا پانی ہے۔ ہماری انڈس ویلی ہے، اس کے نیچے 10% سے 900% تک یونائٹیڈ نیشنز کی رپورٹ ہے آرسینک ہے۔ تو سب سے پہلے ہمیں صاف پینے کا پانی تو لوگوں کو دینا چاہیے، اس کے بعد باقی، اگر بندے زندہ رہیں گے تو آگے کو کام ہوگا۔ اس کے بعد آئی تھنک آپ کی ہیلتھ کی فیسلٹی آ جاتی ہے کہ ہاسپٹلز ہمیں بنانے چاہیے۔ جو 250 ارب روپیہ انہوں نے چائنا سے لون لے کے بنایا، یہ اورنج ٹرین بنائی ہے، اس 250 ارب روپیہ سے 2-2 ارب روپے کے ایک ایک ضلع میں اگر ہاسپٹل بناتے تو لوگوں کو جینا ہاسپٹل کے دھکے نہ کھانے پڑتے، جنرل ہاسپٹل کے دھکے نہ کھانے پڑتے۔ مستقبل میں پھر پورا پینل پی ٹی آئی میں جانے والا ہے؟ دیکھیے جی، میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان صاحب کی مہربانی ہے کہ انہوں نے ہم پہ ٹرسٹ کیا ہے، اور ان شاء اللہ تعالیٰ ہم ان کے ٹرسٹ پہ بھی، پارٹی کا ٹرسٹ ہے اور لوگوں کا جو ٹرسٹ ہے اس پہ پورا اترنے کی کوشش کریں۔ پیپلز پارٹی کو چھوڑی سی، پیپلز پارٹی جو ہے دیکھیں پنجاب میں پریکٹیکلی دیکھا جائے تو وہ نظر نہیں آ رہی تھی۔ لیگ کے جو معین وٹو صاحب ہیں وہ بھی وٹو فیملی کے ساتھ ہیں، ان کا بھی ظاہر ہے اپنا ایک ووٹ بینک ہے، جیتے بھی ہیں 2013 کے الیکشن میں۔ میں نے ان کی بڑی، جس طرح سے میں نے منظور وٹو صاحب کی دیپال پور میں اور باقی جگہ پر تختیاں دیکھی اور ان کے کام دیکھے، انوگریشن میں میں نے ان کو بھی دیکھا ہے۔ نون لیگ کا بہرحال یہاں پر ووٹ بینک تو ہے نا؟ بلا شبہ نون لیگ کا ووٹ بینک ہے۔ پیپلز پارٹی بڑی ایکٹیو ہوتی تھی، میاں منظور وٹو صاحب اور پیپلز پارٹی کا نام ایک ساتھ لگتا تھا، یہ کیا بن گیا؟ یہاں اس بات کا ویسے دکھ بھی ہے کہ یہ اتنی بڑی جماعت پنجاب میں جو ہے وہ بالکل ارریلیونٹ ہو گئی ہے، اس بات کا ہمیں بھی افسوس ہے۔ آپ کے اوپوننٹ بھی کوئی ہلکے نہیں ہیں، وہ بھی تگڑے ہیں اور وہ بھی یہاں سے جیتے ہوئے ہیں اور ان کی فیملی بھی وہاں سے جیتی ہوئی ہے، کتنا مشکل ہے کنٹیسٹ کرنا آپ کی؟ ہمارے جو اوپوننٹ ہیں وہ یقیناً ایک سابق وزیر اعلیٰ ہیں، اس لحاظ سے پچھلی دفعہ بھی ایسے ہوا کہ ہمارے کچھ ٹیلی ویژن چینلز کے نمائندگان ان سے ہی مل کے چلے گئے، ہم سے ملنا انہوں نے مناسب نہ سمجھا۔ کیا اسٹریٹجی کا بنائی؟ اس میں میں آپ کو یہ بتاؤں کہ بہت سارے دوست ایک ادھر سے پر ہماری طرف سے ادھر جاتا ہے تو ادھر سے ادھر آ جاتے ہیں، یہ دیہات کی پولیٹکس کا ایک حصہ ہے، یہ شہر والی صورتحال نہیں ہے۔ دو تین جگہوں پہ ہمارے ایک دوست نے ہمیں چھوڑ کے ادھر وہ چلے گئے تو اس سے چار گنا اس ادھر سے چھوڑ کے ادھر آ گئے۔ ابھی سر کس کارکردگی سے، ابھی کیا آپ نے کام کر لیا جس کی بنیاد پر آپ ووٹ لیں گے؟ جب ہم سے یہ سوال کیا جائے ہمارے کسی دوست سے، ہمارے کسی ورکر سے کہ آپ کے نمائندے نے یا آپ کی حکومت نے کیا کیا ہے، تو یہ پہلی دفعہ یہ الیکشن ہے کہ ہمارے پاس بتانے کے لیے اتنا کچھ ہے۔ وہ سڑکات کی تعمیر کی مد میں ہے، وہ یہاں ٹف ٹائل کے مد میں ہے، وہ اس حویلی لکھا شہر، بصیر پور شہر، منڈی احمد آباد جو شہر ہیں، صاف پانی لیے لیکن نہیں، صاف پانی تین چار پلانٹس لگے نہیں، یہاں تو پلانٹ چل رہے ہیں، دو تین چار ہیں شاید، جتنی یہاں ضرورت ہے شہر میں اس کے لیے وہ ہیں، گاؤں کسی کے پاس نہیں۔ نہیں دیکھیں، یہ صاف پانی والا تو آپ کو پتا ہے کہ یہ شہروں میں ایسی صورتحال ہوتی، یہاں وہ صورتحال ہے نہیں۔ ایک ایک مجھے سوال سمجھائیے گا کہ یہ جو حجرا روڈ ہے، میں بھی دیکھ کے آیا ہوں، یہ 5 فٹ اونچا کرنے کی کیا منطق ہے، اس کی لاجک کیا ہے؟ سارے ہی گھر نیچے ہو گئے، گلیاں نیچے ہو گئیں، دکانیں نیچے ہو گئیں، وہ تو ذرا سمجھا دیں۔ نہیں، یہ تو ایک ٹیکنیکل کام ہے نا جی، جب سروے ہوا تھا تو انہوں نے اس کے نیچے باقاعدہ سیوریج سسٹم دیا ہوا ہے۔ 2 فٹ کی پائپ لائن نہیں، وہ پورا کھالا بنا ہوا ہے نیچے، اس کے اوپر سلیب پڑی سلیب پڑی، وہ تو ایک ٹیکنیکلی انہوں نے بالکل ٹھیک کیا، اس میں کوئی ایسی بات نہیں۔ لیکن سر جو مضافاتی سڑکیں ہیں نا، یہ سارے شوز اور پینٹ گندی کر کے میں آیا ہوں آج۔ نہیں، یہ بھی آپ کو غلط فہمی ہے، میں کر کے آیا ہوں، یہ میرے سامنے ہے، یہ دیکھ، میں آپ کو بتاؤں، ابھی تو بارش ہوئی ہوئی ہے نا، چلے بارش کی، میں آپ کو تھوڑا سا سن لیں کہ جب یہ حکومت ختم ہوئی نا، اس وقت میرے 147 میں 73 روڈز، لنک روڈز جو تھی وہ انڈر کنسٹرکشن ہیں اب بھی۔ تو یہ تھی جناب حویلی لکھا کی پولیٹیکل ڈائمینشنز اور پولیٹیکل ڈائیورسٹیز جو آپ نے دیکھی ہے۔ یہ ہے حالات حویلی لکھا کے، حویلی لکھا کے عوام
کس کے حق میں ووٹ دیتے ہیں آپ نے جان لیا ہے، یہاں کے کون کون سے سوئنگ فیکٹرز ہیں، کیا کیا یہاں پر جوڑ توڑ ہوتا ہے، کس طرح سے برادریاں سوئنگ ہوتی ہیں وہ آپ نے جان لی ہیں۔ حویلی لکھا سے اب تک کے لیے اتنا ہی، اب ہمارا یہ سفر جاری ہے، حویلی لکھا سے ہم نے مین روڈ پکڑ لیا ہے، اب مزید آگے کی طرف ہم جائیں گے۔ لیکن مجموعی طور پر پھر بھی ایز جو ہم نے سارا انالیسس کیا ہے، سارا انٹرویوز کنڈکٹ کرنے کے بعد اور لوگوں سے پوچھنے کے بعد اور جو یہاں کی ہماری اپنی اسٹڈی ہے، اس کے مطابق تو واضح طور پر یہ نظر آ رہا ہے کہ دونوں کے درمیان کانٹے دار مقابلہ ہے، لیکن برادریوں کے دھڑے کی وجہ سے منظور وٹو صاحب یہ سیٹ لینے میں کامیاب ہو سکتے ہیں۔ معین وٹو صاحب کو چند اور برادریوں کو ساتھ ملانا ہوگا، حلقوں کے اندر جانا ہوگا، کیونکہ گاؤں کے گاؤں اور وہاں کی برادریاں منظور وٹو صاحب کا ساتھ دے رہی ہیں اور انہیں سیاسی جوڑ توڑ کا ماہر بھی کہا جاتا ہے اور پرانے بھی ہیں۔ لیکن اب یہ دیکھنا ہے کہ جیتنے کے بعد میاں منظور وٹو صاحب پاکستان تحریک انصاف جوائن کرتے ہیں، آزاد ہی رہتے ہیں، یا کس حیثیت سے آتے ہیں، یا وہ بھی ویٹ کر رہے ہیں کہ حکومت کس کی بنے، وہ کس میں جاتے ہیں۔ تو جناب اب تک کے لیے اجازت دیجئے، ہمارا یہ سفر جاری ہے، ہم اس سفر کو بھی جاری رکھے ہوئے ہیں، کسی اور حلقے کے اندر مزید آگے بڑھتے ہوئے آپ کو اپڈیٹ کریں گے۔ اجازت دیجئے، اللہ نگہبان۔